अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू अनदर वीडियो। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं हूं असद और एक बार फिर एक और नई वीडियो के साथ आपके लोग हाजिर हूं। आज मैं हंसी टीवी की वीडियो के ऊपर रिएक्शन करने वाला हूं। इसका टाइटल है व्हाई प्रॉफिट यूसुफ अलैहिस्सलाम वाज बर्ड इन रिवर नील। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और जो मैं हर वीडियो के अंदर कहता हूँ कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, सब्सक्राइब जरूर कर दें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीम शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह के बहुत ही नेक और बरगज़ीदा बंदे थे। ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे इसहाक अलैहिस्सलाम और फिर इनके बेटे यकूब अलैहिस्सलाम के बेटे थे। कुरान करीम में आपकी खूबसूरती, हुस्न, अल्लाह पर तवक्कुल और आजमाइश का किस्सा सूरह यूसुफ के अंदर वज़ाहत से बयान किया गया है, जिसे कुरान करीम के अंदर मौजूद सबसे खूबसूरत तरीन किस्सा भी कहा जाता है। क्योंकि अल्लाह ने यूसुफ अलैहिस्सलाम और इनके वालिद दोनों को एक दूसरे से अलग करके आजमाइश के अंदर डाला। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने हसद की बिना पर अपने इस भाई को कुएं में डाल दिया और घर आकर बहाना बनाया कि उसे तो भेड़िया खा गया। यूसुफ अलैहिस्सलाम के इस अंधेरे कुएं के अंदर बेयारो मददगार होने से लेकर अपनी पूरी जिंदगी अल्लाह की तरफ से दी गई आजमाइशों के अंदर कामयाब होकर आपने हर मौके पर सिर्फ अल्लाह पर तवक्कुल किया और अल्लाह ने आपको हर आजमाइश से इस तरह से निकाला कि जिसके रास्ते के बारे में कोई सोच भी नहीं सकता था। बेशक आपको अपने वालिद से दूर किया जो कि आपको अपनी जान से भी ज्यादा प्यार करते थे, और इस कुएं से निकालकर आपको मिस्र के बाजारों के अंदर गुलाम के तौर पर बिकवाया, सिर्फ इसलिए कि आपको मिस्री बुत परस्त कौम को अल्लाह का पैगाम पहुंचाकर इसे यकता परस्त बनाना था। वहां से यूसुफ अलैहिस्सलाम अजीज मिस्र के महल के अंदर पहुंचे। वहीं पर जवान होकर जब बड़े हुए तो अजीज मिस्र की बीवी ने नाजायज ख्वाहिशात ना पूरी करने पर आप पर इल्जाम लगाकर बेकसूर आपको जेल के अंदर डाल दिया और इसी जेल में आपकी जवानी के कीमती 25 साल जाया कर दिए। मगर आखिर में सब्र और अल्लाह पर भरोसा करके आखिरकार आप हर जगह से सुरखरू होकर मिस्र के हुक्मरान यानी अजीज मिस्र बन गए और आहिस्ता आहिस्ता इस बुत परस्त कौम को अपने आली अखलाक और तबलीग से एक खुदा की इबादत करने वाला बना दिया। फिरौन मिस्र यानी मिस्र का बादशाह अखनातून और इसकी आवाम आपसे बेहद ज्यादा मोहब्बत करने लगे और आपकी मौजूदगी को मिस्र के अंदर बाइस बरकत जाना करते। यूसुफ अलैहिस्सलाम का पूरा खानदान यानी वालिद, बहन, भाई सब फलस्तीन के अंदर आबाद थे। आपको भी वहीं से काफले वाले कुएं से निकालकर मिस्र के अंदर बेचने के लिए लाए थे। लेकिन जब आप अजीज मिस्र बने तो अपने भाइयों को मिस्र बुलाया, इन्हें तमाम हकीकत से आगाह किया और अपने भाइयों को माफ करके पूरे खानदान को यहाँ पर मिस्र के अंदर आबाद होने का हुक्म दिया। दरियाए नील के पास एक ज़रखेज़ जगह इनके लिए मुख्तस कर दी। याकूब अलैहिस्सलाम को पहले से यकीन था कि यूसुफ अलैहिस्सलाम जिंदा हैं, इन्हें किसी भेड़िए ने नहीं खाया बल्कि इनके भाइयों ने झूठ बोला था। याकूब अलैहिस्सलाम के इस कदर यकीन की वजह यह थी कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ख्वाब के अंदर सूरज, चांद, सितारों को खुद को सजदा करते हुए देखा था, जिसका मतलब था कि आपके बाकी तमाम भाइयों को छोड़कर सिर्फ आपको नबूवत मिलने वाली है। और अपने इस ख्वाब का जिक्र सिर्फ और सिर्फ यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद याकूब अलैहिस्सलाम से ही किया था, जिन्होंने आपको मना किया था कि अपने भाइयों से इसका जिक्र बिल्कुल मत करना, क्योंकि वो तो पहले ही आपसे हसद किया करते थे। इसको सुनने के बाद तो वो आपकी जान के दुश्मन बन जाते। इसलिए याकूब अलैहिस्सलाम ये बात जानते थे कि उनका बेटा नबूवत का फरीजा निभाए बगैर दुनिया से नहीं जा सकता। लिहाजा अपना अलग गुजरा बनाकर वो यूसुफ अलैहिस्सलाम की जुदाई के अंदर रोते रहते, यहाँ तक कि उनकी आंखें सफेद हो गई, उनकी आंखों की बिनाई चली गई। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब अपने भाइयों को भेजा कि पूरे खानदान को यहाँ पर मिस्र लेकर आए, तो अपना वो कुर्ता भी भेजा जो कि उन्होंने बचपन में पहना था जब उन्हें मिस्र गुलाम बनाकर लाया गया था, और हुक्म दिया था कि इसको मेरे बाबा की आंखों से मस करना, जिसको मस करते ही इनकी आंखों की बिनाई अल्लाह के हुक्म से वापस आ जाएगी, क्योंकि ये कुर्ता अंबिया कराम की विरासत थी जो कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम से चला रहा था। इसे आंखों से मस करते ही याकूब अलैहिस्सलाम की बिनाई वापस आ गई और याकूब अलैहिस्सलाम और इनका खानदान मिस्र के अंदर आकर आबाद हो गया। 40 साल के बाद बाप और बेटे की जुदाई आखिरकार खत्म हुई। जब दोनों आपस में गले मिलकर रोए तो आसमान के फरिश्ते भी यह मंजर देखकर रोने लगे। यहाँ मिस्र में याकूब अलैहिस्सलाम 24 साल तक जिंदा रहे, जबकि यूसुफ अलैहिस्सलाम तकरीबन 120 साल की उम्र तक। अपनी वफात से पहले याकूब अलैहिस्सलाम ने यह वसीयत की थी कि मेरी कब्र को वहीं पर बनाना जहाँ पर मेरे दादा इब्राहीम अलैहिस्सलाम और मेरे वालिद इसहाक अलैहिस्सलाम मदफून हैं, यानी फलस्तीन में। लिहाजा उनकी वसीयत के मुताबिक बिल्कुल ऐसे ही किया गया। अपनी वफात से पहले यूसुफ अलैहिस्सलाम ने वसीयत की थी कि मैंने जिब्राइल अलैहिस्सलाम से यह सुना है कि अनकरीब मेरी कौम बनी इसराइल दोबारा से अपने वतन की तरफ हिजरत करेगी, लिहाजा जब वो वक्त आए तो मेरी मैयत को मेरे दादा और मेरे वालिद के पहलू में दफन करना। आपने अपनी कौम के बड़े लोगों से बाकायदा इसका वादा लिया था।
مگر جب یوسف علیہ السلام کی وفات ہوئی تو مصر کے لوگ کیونکہ آپ سے بے پناہ محبت کرتے تھے، لہٰذا یہ مسئلہ کھڑا ہو گیا کہ آپ کی تدفین کہاں پر کی جائے، کیونکہ ہر شخص یہ چاہتا تھا کہ اس کے علاقے کے اندر آپ کی قبر مبارک موجود ہو تاکہ وہاں پر ہمیشہ برکت رہے۔ لہٰذا اختلاف سے بچنے کے لیے یہ فیصلہ کیا گیا کہ آپ کو کسی خشکی پر نہیں بلکہ دریائے نیل کے بیچوں بیچ مدفون کیا جائے، تاکہ جب اس کا پانی آپ کی قبر مبارک کو چھو کر گزرے تو پورے مصر کے لیے برکت لے کر آئے۔ لہٰذا سنگ مرمر کا تابوت بنا کر آپ کو نیل کے بیچوں بیچ ایک تہہ خانے کی جگہ پر مدفون کر دیا گیا، جس کے اوپر سے دریائے نیل کا پانی گزرتا۔ وقت گزرتا گیا، بادشاہتیں بدلتی گئی، مصر کے کئی فرعون آئے اور گزر گئے، 400 سال کا وقت گزر گیا۔ پھر ایک ایسا فرعون آیا جس نے خدائی کا دعویٰ کیا اور بنی اسرائیل قوم پر ظلم و بربریت کے پہاڑ توڑ دیے۔ لہٰذا اللہ نے اس بنی اسرائیل قوم کو نجات دینے کے لیے انہی کے درمیان میں موسیٰ علیہ السلام کو پیدا کیا، جنہوں نے اپنی قوم بنی اسرائیل کو فرعون کے ظلم سے نجات دلوائی، اور یہ سمندر میں اپنی فوج سمیت ڈوب کر مر گیا۔ بالکل۔ موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم بنی اسرائیل کے ساتھ لاکھوں کی آبادی لے کر فلسطین کی طرف نکلے، لیکن ہر بار راستہ بھول جاتے، بار بار یہی ہوتا رہا۔ لہٰذا اب کی بار بنی اسرائیل کے بڑے لوگ آپس میں مل کر بیٹھے اور سوچنے لگے کہ ایسی کیا وجہ ہیں جو کہ ہمیں آگے بڑھنے سے روک رہی ہے۔ یہاں تک کہ جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے کہ اپنے جد یوسف علیہ السلام کی وصیت کو پورا کرو، ان کے جسم کو مصر سے اپنے ساتھ لے جا کر وہیں پر ان کی تدفین کرو۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے پوچھا کہ تم میں سے کوئی ہے جو کہ ان کی قبر کی نشاندہی کر دے، مگر سوائے ایک بڑھیا کے وہ جگہ کسی کو بھی معلوم نہیں تھی۔ لیکن اس بڑھیا کی ایک شرط تھی کہ میں صرف موسیٰ علیہ السلام کو ہی بتاؤں گی، اور وہ بھی ایک شرط پر۔ اور اس بڑھیا کا واقعہ بہت ہی دلچسپ ہے، جس کا ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا تھا۔ ایک روز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بدو شخص نے دعوت کی، آپ وہاں پر تشریف لے گئے اور اس کی مہمان نوازی سے اس قدر خوش ہوئے کہ فرمانے لگے کہ اے شخص مانگو، کیا مانگتے ہو؟ اس بدو شخص نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، صرف ایک اونٹ اور بس ایک بکری چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سن کر فرمایا کہ بس اتنا ہی؟ تجھ سے اچھی تو وہ بڑھیا رہ گئی تھی جس نے موسیٰ علیہ السلام سے جنت میں ان کا پڑوس مانگ لیا تھا، اور یہ وہی بڑھیا تھی جس نے موسیٰ علیہ السلام سے یہ شرط رکھی تھی کہ میں یوسف علیہ السلام کی قبر کا پتہ صرف اس وقت آپ کو دوں گی جب آپ میری یہ بات مانیں گے کہ جنت کے اندر میں آپ کی پڑوسن ہوں گی۔ موسیٰ علیہ السلام نے وقتی طور پر یہ سن کر ناگواری محسوس کی، لیکن اللہ کی طرف سے وحی آئی کہ آپ اس کی بات کو مان لیں۔ لہٰذا یہ بڑھیا آپ کو لے کر ایک تالاب پر پہنچی اور کہا کہ اس کا پانی خشک کرو، اور جب پانی خشک کیا گیا تو یوسف علیہ السلام کا تابوت ظاہر ہو گیا، جسے لے کر یہ قوم اپنے آبائی وطن کی طرف بڑھی اور پورے 400 سال کے بعد ان کے والد اور ان کے دادا کے پہلو میں دفن کیا۔ مصر میں اسلام یوسف علیہ السلام کی برکت ان کے صبر اور قربانی کی وجہ سے آیا تھا، جو کہ آج تک قائم ہے۔ بالکل۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن کریم کے اندر یہ قصہ بیان کر کے سبق دیا ہے کہ چاہے جو کچھ بھی ہو جائے، چاہے حالات تمہارے کتنے بھی خلاف ہوں، مگر اللہ پر بھروسہ کبھی مت چھوڑنا، کسی کے بھی آگے مدد کے لیے مت جھکنا سوائے اللہ کے، کیونکہ اگر اللہ کی ذات آپ کے ساتھ ہے تو دنیا کی کوئی بھی طاقت آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، کیونکہ دنیا و کائنات کا سب نظام صرف اس کے اختیار میں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو یہ تھی ہنسی ٹی وی کی ویڈیو، جس کے اندر انہوں نے بتایا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو دریائے نیل کے بیچوں بیچ کیوں دفنایا گیا تھا۔ حضرت یوسف علیہ السلام پہ بھی اللہ تعالیٰ کی آزمائشیں گزری ہیں کہ بچپن میں ان کو کے والد حضرت یعقوب علیہ السلام سے الگ کر دیا گیا، اور پھر جب ان کو مصر میں جیل کے اندر ڈالا گیا، جہاں پہ انہوں نے اپنی زندگی کے 25 سال گزارے، اس ٹائم بھی اللہ پہ توکل کیا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو جب جیل سے نکالا اور مصر کا بادشاہ بنا دیا تھا۔ اللہ تعالیٰ کے جو چنے ہوئے بندے ہیں، جو اللہ کے راستے پہ چلتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو آزماتے ہیں کہ یہ بندہ سیدھے راستے پہ چلے گا یا اس سے ہٹ جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائشیں آنا اور ان کے اوپر ثابت قدم رہنے پہ ہی انسان کو وہ کچھ عطا کیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ وہ کچھ عطا کرتے ہیں جس کا وہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے گا۔ مجھے دیں اجازت، ملتے ہیں ایک اور نئی بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔